इसी सिलसिले में कुछ 6 माह कबल या 8 माह कबल आपने रोजा समाज करके दुआ करें, हालात ठीक रहे, मुश्किल हालात आने वाले हैं। हाँ कुछ 1-2 वाकयात भी हुए थोड़ी मदद हो। अब लेटेस्ट आते हैं हाँ इस सिलसिले में। देखो, वाकयात के बारे में जब दुआ कराई जाती है ना, मैं ये कहता हूँ कि अब दुआ का ज्यादा वक्त है, दुआ होनी चाहिए, दुआ होनी चाहिए। बस अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाए कि जितना जो दम है उसको कहीं मत जानो। अच्छा, एक बात है, जब आप ये फरमाते हैं, ऊंचा बोलो। जब आप ये फरमाते हैं तो एक तरह का डर आ जाता है दिल में। हालांकि आपको बेखौफ होना चाहिए। हाँ, किस बात का डर रहता है? पता नहीं कुछ। हाँ, अगर डर से बचने का तरीका गफलत ही है तो अल्लाह आपको डर से निजात दे। गफलत के अलावा तो नहीं बच सकते आप। बेदार होगा तो देखेगा, डरेगा। डर का मतलब यह है कि आने वाला जो भी वक्त है, अच्छा इंसान वो होता है या अच्छा दौर वो होता है कि आने वाला वक्त जो है ना गुजरे वक्त से बेहतर हो। और अगर आने वाला वक्त अच्छा ना है तो फिर डरने का मौका है। इसको यूं एक तरह देख लो, क्या आप लोगों के ख्याल में, आप लोग कौम हो सारी, आप लोगों के ख्याल में जो आपने अल्लाह ताला से वादा करके मुल्क बनाया था जिस वजह से, वो काम आप लोगों ने किया? क्या कौमों की तादीब हुई कि नहीं हुई? कौमें अगर आप वादा पूरा न करें मजबूरी तौर पर, तो कौमों को कुछ न कुछ थोड़ा सा फितर की तरफ से कुछ होता है ना, इतलाफ, अफसोस होता है। तो कौम ने अपना कोई वादा जो है ना वो पूरा नहीं किया अल्लाह के साथ। अब ये नहीं है कि क्या होने वाला है। अब ये देखो, कौम के अंदर जो है इस हद तक अपोजिशन कौन है तो गवर्नमेंट कौन है, बाइफर्केशन देखो इस हद तक कि कौम जो है ना वदत कौम नहीं है। जब वदत कौम ना हो तो फिर वो काफिला जाना दिक्कत हो जाता है। तो वैसे भी कोई और भी वाकयात ऐसे अल्लाह ताला रहम फरमाए। बहाना तो नहीं बन रहा है, बहाना तो नहीं बन रहा। नहीं बहाना तो मतलब यही है ना, आप दुआ किया करो कि या अल्लाह मतलब हमें महफूज रख और हमें हिफाजत करने की तौफीक अता फरमा। ये तब होगा जब अपनी हिफाजत से आप आजाद हो जाओ। आप कितने आदमी बैठे हैं, कितने आदमी ऐसे हैं कि अपनी जिंदगी की बजाय आप मुल्क की जिंदगी के बारे में अमल जैसा सरगर्म में अमल हो जाओ। मुश्किल ही है ना अभी तक तो, क्योंकि आप लोग बहुत मसरूफ हो, अपने हालात ही ठीक हो रहे। तो ये कौमों की जिंदगी में ऐसे वाकयात आते हैं। तो दुआ की करो आप। इसका सबूत के तौर पर यूं कहो कि अगर ये समझ लिया जाए, ये मान लिया जाए कि पैसा ही रियल पावर है, साबित हो गया, हाँ फर्ज करो आप, तो अभी तक आपकी जिंदगी में आपने ये नहीं देखा कि इस्लाम पावर है कि नहीं है। बड़े बुजुर्गों से हम मानते चले आए हैं, बाप दादा से मानते आ रहे हैं, इस्लाम की पावर सभी को नहीं है। या अल्लाह कोई पावर है ही कि नहीं, ऐसे कोई हमारा वहम ही ना हो कि बाहर कर के थक गए हूं। वो है इसी कि नहीं है, बोलता भी है कि नहीं बोलता, क्या इस्लाम दीन है ही कि नहीं है, इसके पीछे पूरी सदियों की इन्वेस्टमेंट है, तो हुआ कि कुछ न हुआ है कि नहीं है। अब अगर उसको बोलना पड़ जाए तो कोई तो ताकत दिखाएगा ना। मैं आपको चलिए ये बता रहा था कि ताकत इस्लाम दो जगह पर दिखाता है। एक तो काफिरों के मुकाबले में दिखाता है वदत कौम में हो तो, फिर आपको जिहाद के अंदर लुत्फ पैदा करता है। और एक यो मकाम आता है कि जब आप खुद ही इस्लाम पर यकीन न करो तो फिर इस्लाम जो है ना थोड़ा सा आपको बताता है पावर अपनी। आप इस्लाम को मानने वाले मुसलमान लोग अपने ईमान से बहुत महरूम हो चुके हैं, सारे नहीं, कम लोग। उस वक्त को टालने का सर जरिया दुआ ही है या कुछ और? दुआ, बिल्कुल दुआ। वक्त से पहले वक्त को टालने का तरीका दुआ है, बिल्कुल दुआ, हर वक्त दुआ, सिंसियर दुआ।
یا اللہ ہمیں قصہ ماضی نہ بنانا. تو تو بادشاہ مالک ہے, تجھے کہا برا ہے, ہمیں قصہ ماضی نہ بنانا. اس قوم کو مستقبل کی قوم بنا, اس کو ماضی کی امت نہ بنا. یہ دعا ضرور کیا گا. سر اس اجتماعی سزا میں اچھے برے کی تشخیص نہیں, اچھے برے کیا ہوتا ہے, یہ برے کی سزا پر اچھے کی رضا ہو جاتی ہے, وہ سزا گری کر جاتا ہے اچھا آدمی. پھر کچھ لوگ جو ہے نا بچ جاتے ہیں, پھر ان سے آگے وہ پوسٹیرٹی چلتی ہے, واقعہ بچہ پڑتا ہے. بھارت دعا ہے, دعا کرنی چاہیے. میں نے آپ کو یہی کہا تھا, کچھ دعا کا وقت آ رہا ہے, میں نے یہ کہا تھا کہ بنگلہ دیش کے مسلمان تکلیف سے گزرا, بتایا تھا آپ کو. مصر کا مسلمان, ادھر کا مسلمان, افغانستان کا مسلمان, سعودی مسلمان, لبنان, ادھر ادھر سارے جتنے شام, عراق اور ایران سارے بنے گنوائے تھے مسلمان, اور انڈیا کا مسلمان, اور یہ بس پاکستان جو آپ کا پاکستان ہے, اس کے مسلمان جو ہے وہ کم اذیت سے گزرے تھے. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ ہماری باری بعد میں آئے, زیادہ سخت ہو, یہ میں نے بات کی تھی. یہاں تو ہم بہت لاڈلے ہیں, ہمیں کچھ نہیں ہوگا, تو یہ بھی ممکن ہے کہ ہمیں ایک بہت زیادہ تکلیف سے گزارا جائے. یہ ممکن ہو سکتا تھا, کیونکہ سارے جن افغانستان میں نے کہا تھا کہ ہم سے زیادہ نمازی ہے افغانستان, مجاہدین بھی وہ ہے, وہ بے شک بدلے فتوحات کر لے تو اس کو مرضی کر لے, لیکن جس جگہ سے گزر گیا وہ قافلہ, وہ ان کی زندگی ختم ہو گئی. ہندوستان کا مسلمان جو ہے نا جس تکلیف سے گزر گیا, آپ یہ بتاؤ کہ بے شمار ہی گزر گیا. وہ ہندوستان کا مسلمان سوچ نہیں سکتا کہ آپ لوگ کس زندگی میں رہتے ہو, آپ کتنے آرام میں ہو, آپ شکر نہیں کرتے ہو. بنگلہ دیش جو ہے وہ آزاد ہو گیا, بڑی اچھی مبارکباد ہو گیا, آزاد ہو گیا, لیکن جس تکلیف سے گزر گیا وہ آپ نہیں جانتے. وہ جو باغ سے کٹ گیا ہے نا, اس کو کیا بنا, جو چمن سے بچھڑ گیا ہے اس کو کیا بنا, وہ ہواؤں سے پوچھو کیا بنا. ایران سے کیا بنا, یہ ایران سے پوچھو. عراق کے ساتھ کیا ہوا, ان سے پوچھو. یاسر عرفات کے ماننے والوں کے ساتھ کیا ہوا, ان سے پوچھو. یہ اسلام کے ماننے والوں کا, اسلام نے کیا کیا, یہ ان سے پوچھو کیا ہوا. اور جبکہ اللہ وہی ہے جو سارے کائنات کا مالک ہے, پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ کرنا تو ہے نا. اس دعا یہ کرو کہ اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے. یہ نہیں کہ حالات کی کوئی ریڈنگ ہو رہی ہے, میں ویسے کہہ رہا ہوں حالات سارے خوشگوار آ رہے ہیں, حالات تو اچھے آ رہے ہیں جو کچھ آ رہے ہیں آپ کے ساتھ. حکومتیں بھی آ رہی ہیں, کنٹری بھی ہو گیا, الیکشن بھی ہو گیا, کوئی گورنمنٹ بن جائے گی, سب کچھ ہو جائے گا. میں اس کے باوجود یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف دعا کیا کرو کہ یا اللہ ہمیں ماضی قوم میں بنانا, ہم تھوڑے غافل ہو گئے ہیں, ہمیں تو مہربانی فرما.